जब से मैं प्रैक्टिस में हूँ मैंने हमेशा बात किया प्रोफेशनलिज्म की। प्रोफेशनल वकील हूँ, प्रोफेशनल वकालत करता हूँ, अपनी प्रोफेशनल वकालत पे बिलीव रखता हूँ। मेरे मंशूर में ये बात शामिल है कि अल्लाह की ज़ात ने अगर मुझे इसमें कामयाब किया तो मैं बाहर के प्लेटफॉर्म से अपने यंगस्टर बहन भाइयों के लिए ये दोनों चीज़ें करना चाहता हूँ, उनकी अर्निंग के लिए और उनकी लर्निंग के लिए। साथ हमारे जितने सीनियर्स हैं उनकी मेडिकेशन के लिए, मेडिकल फैसिलिटी के लिए मैं मैक्सिमम लेवल पे काम करना चाहता हूँ। साथ उनके डेथ क्लेम्स जो हैं उसको भी मैं समझता हूँ वो 16,000 ख़त्म होना चाहिए, उस रूल्स में अमेंड होना चाहिए। इस वक्त हमारे फील्ड में लीड्स के अंदर ये बहुत बड़ा स्कोप है, उनको प्रॉपर वेलकम किया जा रहा है, उनको प्रॉपर रिस्पेक्ट दी जाती है। क्योंकि देखिए ये हमारी बहनें हैं, हमारी बेटियां हैं, अगर हम उनको रिस्पेक्ट नहीं देंगे तो ये बहुत बड़ा फ्लॉ होगा जो हम कवर नहीं कर पाएंगे। मैं तमाम रिस्पेक्टेड मेंबरान से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मैं एक प्रोफेशनल वकील हूँ और प्रोफेशन के लिए काम करना चाहता हूँ, वेलफेयर ऑफ बार के लिए करना चाहता हूँ। आप मुझे वोट दें, इंशाल्लाह आपका दिए मांग को, एतमाद को बढ़ाऊंगा और कभी लेट डाउन नहीं होने दूंगा और इस काले कोट की रिस्पेक्ट के लिए हमेशा खड़ा था, खड़ा हूँ, खड़ा रहूँगा। 1998 से 2001 का मेरा बैच है और 2001 में मैं प्रैक्टिस में आ गया और उसके बाद फौजदारी कानून के अंदर प्रैक्टिस स्टार्ट कर दी। वकला के साथ हमेशा ईमानदारी के साथ काम किया। अल्लाह ताला ने प्रोफेशन में भी इज़्ज़त दी, सियासी करियर में भी इज़्ज़त दी। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं मेंबर पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन के लिए आया हूँ और दोस्तों को पता है कि मेरा माजी बेदाग है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से बड़ी उम्मीद रखता हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मुझे कामयाब करेगा इंशाअल्लाह। जो यंगस्टर हैं उनको लीगल एथिक्स के ऊपर काम करवाने की ज़रूरत है हम लोगों को। मेरे पास जो प्लान है वो ये है कि जो लीगल एडवाइजरीज़ हैं, हमारे यहाँ कुछ फर्म्स हैं जो ऑक्यूपाई कर चुकी हैं 100 एडवाइजरीज़ के ऊपर, उनके पंजाब बार काउंसिल ने मॉनिटर नहीं किया। पंजाब बार काउंसिल मदर बॉडी है, उसको मॉनिटर करना चाहिए था कि ये एक फर्म जो है जिसने कंपनी एक्ट के तहत हर वकील को एक एडवाइजरी देनी है, ये सोचना हमारी मदर बॉडी ने है, रेगुलेटरी बॉडी ने है। हमारी जो डिस्ट्रिक्ट बार है जहाँ पे मैं सेक्रेटरी रहा हूँ बार का, उसमें मैंने बाकायदा ये काम करने की कोशिश की, मगर एक पीरियड 1 ईयर का होता है। उस हॉस्पिटल को एडवांस करने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट के ऊपर जाके जब तक हम प्रेशर नहीं करेंगे वो चीज़ें नहीं मिल सकती। और मैं हम्बल सबमिशन करूंगा कि मुझे वोट दें और इंशाल्लाह ताला मैं आपकी दी हुई रोशनी को चिरागों से आगे लेके जाऊंगा। मैंने जी 2000 में प्रैक्टिस का आगाज़ किया, 2004 तक अपने सीनियर के साथ रहा, फिर जो है मैंने इंडिपेंडेंट ऑफिस बना लिया। 2014 में मैंने पंजाब बार का इलेक्शन लड़ा, उसमें मैं 60 वोट से रह गया। आज मैं एक सीट खाली होने पे मेंबर पंजाब बार काउंसिल बना कुछ मिनटों के लिए, और फिर मैंने आज ही इस्तीफ़ा भी दे दिया मेंबर पंजाब बार काउंसिल से, और अब मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ जी। तो उम्मीद है अल्लाह ताला कामयाब करे जी। मैं रूल ऑफ लॉ के लिए काम करना चाहता हूँ, वकला की डिग्निटी के लिए, वकला के काले कोड की इज़्ज़त की बहाली के लिए कोशिश करना चाहता हूँ। आप लोगों का शुक्रिया होगा कि आप मेरे जैसे या जो भी लोग प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं उनको वोट दे के कामयाब करें ताकि हम सब का मुस्तकबिल जो है ना वो महफूज हो सके। थैंक यू। और 2003 में मैंने पाकिस्तान लॉ कॉलेज से जो है लॉ की डिग्री ली। तो उसके बाद 2014 में वो वाइस प्रेसिडेंट लाहौर बार एसोसिएशन मॉडल टाउन सीट से इलेक्ट हुआ। तो बार की वेलफेयर का जज्बा रखता हूँ और इंशाल्लाह ताला इलेक्ट होके जो हमारा सोसाइटी में एक इमेज जिसको डिग्रेड करने की कोशिश की जा रही है, तो इसको जो है ना इस इमेज को मैं बहाल करने की कोशिश करूँगा। और यही वजह है कि इस दफ़ा प्रोफेशनल लोगों को वोट दिया जा रहा है। तो मैंने पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिकली ये करके साबित किया है कि मैं दोस्तों की खिदमत कर सकता हूँ और उससे बेहतर अंदाज में खिदमत का जज्बा रखता हूँ। मुझे दोस्त वोट सपोर्ट करें तो मैं इंशाल्लाह ताला दोस्तों के लिए मायूसी का बायस नहीं बनूंगा, बार के वकार के लिए काम करूंगा और जो कुछ मुझसे हो सका बेहतरी के लिए वो मैं करूंगा। थैंक यू सर। जॉय ऑफ जस्टिस काफ़ी ऐसा जिसके ऊपर काम किया डॉक्टर सदाकत साहब का ये आइडिया था। बुनियादी तौर पे वो मसाइल जो कि रोज़मर्रा के तौर पे लोगों को पेश आते हैं इंसाफ के हसूल के अंदर, कि ये मसाइल पेश ना आए। फर्म को लेके जब हमने इनिशिएटिव लिया कि लोगों को पता चले कि उनके बेसिक राइट्स हैं क्या, तो पे एज यू गो का कंसेप्ट भी हमने इसीलिए दिया कि आप जैसे जैसे प्रोसीडिंग्स चलती रहेंगी आप उसी प्रोसीडिंग्स का हमें चार्ज करते रहेंगे, और देन जहां आपको लगता है कि आप हमारी सर्विसेज से मुतमईन नहीं हैं आप सर्विसेज टर्मिनेट भी कर सकते हैं। जब वो सर्विस हम दे रहे होंगे हम उसी का ही चार्ज करेंगे।
اگر ہم ڈرافٹنگس کر رہے ہیں تو ڈرافٹنگ کا چارج ہوگا. آرگیومنٹ کی سٹیج ہے, ہم آرگیومنٹس کا چارج کریں گے. ایویڈنس کی سٹیج ہے, ایویڈنس کا چارج کریں گے. تاریخ پہ جو ایک مقولہ مشہور ہے, آپ کی ادائیگیوں کے معاملے میں عام طور پہ بہت زیادہ لوگ شکوہ کرتے ہیں, کچھ بھی ہڈن نہیں ہوگا. ہماری اس فرم کا جو بیسک کوڈ ہے اٹ از آن آنیسٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی. جب چاہیں آپ چیک کر سکتے ہیں, جو آپ سے بات ہوگی وہ ریٹرن ہوگی, جیسے طے ہوگا ویسے ہی ہوگا. ہمارا جو ایم ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے ٹورڈز ہمارا جو پرسپیکٹیو بنا ہوا ہے ہم نے اس کو چینج کرنا ہے. بہتر طریقے سے ہم نے اپنے شعبے کو, اپنی کمیونٹی کو پریزنٹ کرنا ہے, اور پریزنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ پھر انہیں جسٹس بھی دلوانا ہے. عمومی طور پہ شکایت یہ ہے کہ اس کو نہیں معلوم ہوتا کہ اس کا کیس کس پیرائے پہ چل رہا ہے. آپ کی کوئی لیٹیگیشن چل رہی ہے تو آپ اندھیرے میں رہتے ہیں, کمیونیکیشن گیپ ہوتا ہے. ہمارے ساتھ وہ مکمل فیڈ بیک لے سکتا ہے, مکمل طور پہ ہماری کوآرڈینیشن اس کے ساتھ اویلیبل ہوگی. اس کا دائرہ کار پورے پاکستان میں موجود ہو, نہ صرف یہ کہ آپ کو پورے پاکستان کے لیے, ہر شہر کے لیے وکلا اویلیبل ہو. ادارے سے زیادہ یہ فورم ہے جو کہ وکلا کے لیے بھی اور کلائنٹس کے لیے بھی ہے. ہم ایسے کیسز کو پریفر کریں گے جو ایکچولی وکٹم ہے اور اس کو لیگل ریلیف چاہیے ہے, اس کو انصاف چاہیے ہے. جو جسٹس کا کانسیپٹ ہے وہ ایک پلیٹ فارم ہے. اگر ہمارا پے ایز یو گو کا کانسیپٹ ہے, ہمارا ٹرانسپیرنسی کا کانسیپٹ ہے, یا ہمارا کمپلینٹ ڈیلنگ کا کانسیپٹ ہے, ابھی تک یہ ساری چیزیں ہم آپٹ کر چکے ہیں, اور اس کے لیے ہم لائرس کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ آئیں, وہ ہمارے ساتھ ملیں, جوائے آف جسٹس کا حصہ بنیں, اور جوائے آف جسٹس کے SOPs کو فالو کرتے ہوئے وہ لیٹیگیشن کریں اور لوگوں کی داد رسی کریں. بیسک کانسیپٹ وہی ہے, ٹوگیدر ایوری ون اچیو مور. ٹیم کانسیپٹ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, سارے مل کے برین اسٹارمنگ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی مشاورت سب کو حاصل ہوتی ہے. Joy of Justice. To contact, call 0321 476 3786. السلام علیکم خواتین و حضرات, ویلکم. جوائے آف جسٹس کے فورم پر ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. آپ سے ملاقات کرا رہے ہیں ان ایڈوکیٹس کی جو کہ کانٹیسٹ کر رہے ہیں الیکشنز برائے ممبر پنجاب بار کاؤنسل. سب سے پہلے میرے ساتھ مس ندا اسلم ہیں جو کہ ایڈوکیٹ ہیں, اور پھر رانا ولی الرحمان صاحب, اور ساتھ سلمان پرویز صاحب جو ہمارے ایڈوکیٹس ہیں. اور ہمارے جو معزز مہمانان گرامی آج تشریف لائے ہیں جو کہ انشاءاللہ پنجاب بار کاؤنسل کی جو ہے تقدیر کو ویسے بدلیں گے جیسے ان سے لوگوں کی توقع اور تمنائیں ہیں. ان میں سب سے پہلے آپ سے تعارف کراتا چلوں چودھری عرفان صادق تارڑ صاحب کا, ایڈوکیٹ سپریم کورٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور پھر اس سے آگے جناب کامران بشیر مغل صاحب ہیں, ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہیں, اور نہ صرف یہ بلکہ سیکریٹری جنرل لاہور بار ایسوسی ایشن 2013-14 بھی رہ چکے ہیں آپ, اور ایک چوٹا لاہور بار ایسوسی ایشن کا پہلے بھی لے چکے ہیں جوائنٹ سیکریٹری کے طور پہ 2006-2007 تک. اور اس کے علاوہ میاں عبدالجبار صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جو کہ کانٹیسٹ کر رہے ہیں یہ الیکشن, ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہیں آپ. اور ہمارے ساتھ ہمارے ایک اور ایڈوکیٹ بھی موجود ہیں, آپ اپنا تعارف کرائیے. وکیل اکبر بسرا جی. اکبر بسرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور آپ ایک اس الیکشن کے ووٹر بھی ہیں. جی ووٹر بھی, سپورٹر بھی ہوں. سپورٹر بھی. تو تمام معزز مہمانان گرامی کو آج کے پروگرام میں شرکت کے لیے شکریہ. سب سے پہلے میں چودھری عرفان صادق تارڑ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنی تعلیمی سفر کے متعلق, اپنی تعلیمی سرگرمیوں کے متعلق, لیڈنگ ٹو ہز LLB اینڈ ہز لاء پریکٹس, یعنی اپنی پروفیشنل سرگرمیوں کے متعلق ایک مختصر سا جائزہ بتائیں. بیسیکلی میں نے پنجاب یونیورسٹی لاء کالج سے اپنا لاء کمپلیٹ کیا. آفٹر دیٹ 2002 میں نے اس پروفیشن کو جوائن کیا. 2002 سے لے کے 2005 تک بطور ایسوسیٹ میں نے کام کیا. 2005 میں نے اپنا انڈیپینڈنٹ آفس بنایا. 2005 سے لے کے آج تک اپنا انڈیپینڈنٹ آفس عرفان اینڈ فراز لاء ایسوسیٹس کے نام سے چلا رہا ہوں. اور الحمدللہ اس سال مجھے سپریم کورٹ کا لائسنس مل گیا ہے. اور جب سے میں پریکٹس میں ہوں میں نے ہمیشہ بات کیا پروفیشنلزم کی. پروفیشنل وکیل ہوں, پروفیشنل وکالت کرتا ہوں, اپنے پروفیشنل وکالت پہ بلیو رکھتا ہوں. بہت زبردست. اور جناب ہمارے دوسرے معزز مہمان ہیں کامران بشیر مغل صاحب, آپ بھی بتائیے اپنے لیڈنگ ٹو یور ڈگری ان لاء اینڈ دین واٹ ہیو یو بین ڈوئنگ لیٹر ایز اے لائر. تھینک یو ویری مچ. 1998 سے 2001 کا میرا بیچ ہے, اور 2001 میں پریکٹس میں آ گیا, اور اس کے بعد فوجداری قانون کے اندر شامل ہو پریکٹس سٹارٹ کر دی. اور 2004 میں نے انڈیپینڈنٹ پریکٹس سٹارٹ کی, اور اس کے بعد 2005 میں نے ایک الیکشن سٹارٹ کیا جوائنٹ سیکرٹری کا. اللہ تعالیٰ نے مجھے وہاں پہ عزت دی. پھر ایز اے سچ ایک پولیٹیکل ورکر بھی ہوں ساتھ ساتھ,
दोस्तों के काम भी आते रहे हैं और काम करते भी रहे हैं। इसी तरीके से 2012 में मैंने जनरल सेक्रेटरी का इलेक्शन लड़ा, वकला के साथ हमेशा ईमानदारी के साथ काम किया। अल्लाह ताला ने प्रोफेशन में भी इज़्ज़त दी, सियासी करियर में भी इज़्ज़त दी। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं मेंबर पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन के लिए आया हूँ और दोस्तों को पता है कि मेरा माजी बेदाग है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से बड़ी उम्मीद रखता हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मुझे कामयाब करेगा इंशाअल्लाह। थैंक यू भाई। और हमारे साथ अगले उम्मीदवार हैं मियाँ अब्दुल जब्बार साहब। सर आप अपने मुतालिक भी बताइए। मैंने जी 2000 में प्रैक्टिस का आगाज़ किया, 2004 तक अपने सीनियर के साथ रहा, फिर जो है मैंने इंडिपेंडेंट ऑफिस बना लिया। 2014 में मैंने पंजाब बार का इलेक्शन लड़ा, उसमें मैं 60 वोट से रह गया। आज मैं एक सीट खाली होने पे मेंबर पंजाब बार काउंसिल बना कुछ मिनटों के लिए, और फिर मैंने आज ही इस्तीफ़ा भी दे दिया मेंबर पंजाब बार काउंसिल से, और अब मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ जी। तो उम्मीद है अल्लाह ताला कामयाब करे। बसर साहब आप वोट शोट दे रहे हैं, किसको मैं दे वोट रहे दे हैं, रहा हूँ कैसे जी। बंदे को वोट देंगे आप? सर मैं वोट तो दे रहा हूँ जी, बेसिकली मैं सपोर्टर तो हूँ मियाँ साहब का। मियाँ साहब का बैच भी मैंने टैग किया हुआ है। इसके अलावा मैं बाकी अपने दोस्त जो यंगस्टर हैं, जितनी यंगस्टर की खेप इस दौरान पिछले 10 साल में आ गई है, तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि कम अज़ कम प्रोफेशनल लोगों को आगे लेके आएँ। जो इस वक्त पंजाब बार अदारे का हाल हो गया है, उसमें ज़रूरत है अच्छे लोगों की, पढ़े लिखे लोगों की, प्रोफेशनल लोगों की, ताकि कुछ अदारे में बेहतरी आ सके। 1973 के बाद अब तक पंजाब बार जो जिस रूलिंग के तहत चलती है, जो एक्ट है, उसमें कोई तब्दीली नहीं की गई। और इस वक्त पंजाब बार में जो मेरा ख्याल है कि ऐसे तरबीती कैंप्स होने चाहिए यंगस्टर के लिए, जो इनका इंटीमेशन का पीरियड होता है 6 माह का या 4 माह का या साल का, उसमें कोई ना कोई तरबीती कैंप पंजाब बार की तरफ से ऑर्गेनाइज होने चाहिए। ये मेरा क्वेश्चन है। बाकी मैं गुजारिश ये है, बाकी जो मेरे यंगस्टर्स हैं, दोस्त हैं, मैं यही कहूँगा, सजेस्ट करूँगा कम से कम प्रोफेशनल लोगों को आगे लेके आएँ। ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात है। मैं राना वलीगुर रहमान साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो जो है पहले सवाल का आगाज़ करें। पहला सवाल ही चलते हैं। मैं थोड़ा सा माजी की तरफ लेके जाना चाहूँगा। जब से हम लोग कैरियर में हैं, आप लोग सीनियर हैं, लीडर हैं हमारे, जो एक चीज़ बतौर थोड़ा सा एक कह लें कि कैरियर में आगे बढ़ने के बाद जो मैं महसूस कर रहा हूँ कि इस वक्त जो है सोसाइटी में एक एज ए कम्युनिटी हमारा इमेज वो नहीं है जो लेगेसी एक हम कैरी कर रहे थे। अगर आप थ्रू पार्टीशन वक्त से पहले देखें तो एक इस शोबे के साथ एक बहुत इज्जत जुड़ी हुई थी। अब हम देख रहे हैं कि सोसाइटी में एज ए कम्युनिटी हमें उस तरह से एक्सेप्टेबिलिटी नहीं मिल रही है। वो एक तस्वीर का रुख हमारा प्रोफेशन पेश नहीं कर रहा जिसकी मिसाल माजी में थी। तो आप इंशाल्लाह कामयाब हो के आएंगे। बतौर अदारा आप उस इदारे में जा रहे हैं कि जो इन सारी चीज़ों पे काम करता है, तो मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप इस हवाले से कोई रोशनी डालें कि किस तरह से जो एक मुस्बत तस्वीर है हमारी कम्युनिटी की मुआशरे में आम लोगों के साथ किस तरह बेहतर हो सके। इरफान साहब। बेसिकली मैं इस पर ये बात करूँगा कि मैं इससे पहले लाहौर बार में बतौर वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट हुआ, तो मैंने उस वक़्त से ले के मेरे एक मंशूर में 2-3 बातें थी इन रिस्पेक्ट ऑफ दिस कि देखें लायर्स का जो स्टांस है, रिस्पेक्ट है, वो माशरे में बहुत ज़्यादा है, उसको ख़राब करने की कोशिश की गई है। जब उन्होंने गलत फार्म में पेश किया तो हमने बार लेवल पे एक कोशिश ये की कि हमारे जितने यंगस्टर आ रहे हैं हम उनके लिए कम से कम ऐसा सिस्टम करें ताकि वो एक माशरे में अच्छा मकाम पैदा कर सकें, वो माशरे में जो रिस्पेक्ट है उसको बाहर रख सकें, उसको बल्कि मज़ीद इजाफा करें। उसके लिए हमारा जो मेरे मंशूर में जो बात है वो ये है कि हमारे जितने यंगस्टर आ रहे हैं हम उनके लिए कम से कम ट्रेनिंग सेशंस करें। ट्रेनिंग सेशन कंपलसरी हो, वो बार लेवल पे हो। फॉर एग्जांपल तहसील कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, वो कंपलसरी इस फॉर्म में हो कि जो भी यंगस्टर आ रहा है उसने वो लेक्चर्स लेने हैं, उसको ट्रेन किया जाए, उसको बताया जाए कि प्रोफेशन के अंदर आप आ गए हैं, ये लीगल एथिक्स हैं, आपने इन पैरामीटर्स में प्रैक्टिस करनी है, इस अदारे के ये हदूदों की यूद है, इस हदूदों की यूद से आपने बाहर नहीं जाना। हम कहते हैं जी ये एक बंदा आ रहा है, हम उससे बहुत एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल लियो कमर आ रहा है, लेकिन हम ये नहीं देखते कि हम उसको दे क्या रहे हैं, क्या हम उसको ट्रेनिंग दे रहे हैं, क्या हम उसको अर्निंग दे रहे हैं। एक बंदा अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर रहा है, 25 ईयर उसकी एज है, ना उसको लर्निंग प्रॉपर मिल रही है, ना उसको अर्निंग प्रॉपर मिल रही है। मैं समझता हूँ अगर हम उसकी लर्निंग के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग सेशन वर्कशॉप्स करें, उसकी एकेडमी प्रॉपर सिस्टम हो, साथ ही साथ उसको अर्निंग के लिए गवर्नमेंट लेवल पे स्टाइपेंड हो, रेगुलर हो, 5 ईयर तक हो, मैं देखता हूँ कि इस मुआशरे में हमारे वकला की इज्जत और बढ़ेगी। मेरे मंशूर में ये बात शामिल है
کہ اللہ کی ذات نے اگر مجھے اس میں کامیاب کیا تو میں باہر کے پلیٹ فارم سے اپنے یکسٹر بہن بھائیوں کے لیے یہ دونوں چیزیں کرنا چاہتا ہوں, ان کی ارننگ کے لیے اور ان کی لرننگ کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جب ینگ لوگوں کو پروموٹ کریں گے, سینئرز کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, لیڈیز بہنوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, جب یہ سہولتیں ساری موجود ہوں گی تو ہمارا پروفیشن انشاءاللہ تعالیٰ پہلے سے بھی زیادہ ترقی کرے گا, ہمارے لوگوں کی معاشرے میں رسپیکٹ پہلے سے زیادہ ہوگی. تھینک یو عرفان صاحب. لو جی, عرفان صاحب نے اپنی بات کی, اب کامران صاحب بتائیں گے کہ وہ کیا کیا انشاءاللہ کریں گے. جو ینگسٹر ہیں ان کو لیگل ایتھکس کے اوپر کام کروانے کی ضرورت ہے. ہم لوگوں کو شروع میں جو آتے ہیں ان کو آتے ساتھ لرننگ ضروری ہے, ارننگ ضروری نہیں ہے. میرے پاس جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ جو لیگل ایڈوائزریز ہیں ہمارے ہاں کچھ فرمز ہیں جو آکوپائی کر چکی ہیں 100 ایڈوائزریز کے اوپر, ان کے پنجاب بار کونسل نے مانیٹر نہیں کیا. پنجاب بار کونسل مدر باڈی ہے, اس کو مانیٹر کرنا چاہیے تھا کہ یہ ایک فرم جو ہے جس نے کمپنی ایکٹ کے تحت ہر وکیل کو ایک ایڈوائزری دینی ہے. ایک وکیل کے پاس ساری فرم چلے گئی ہیں یا 2-4 فرموں کے پاس ساری جو ہیں کمپنی چلی گئی ہیں, اس کو مانیٹر کرنا ہے پنجاب بار نے. میری پوزیشن یہ ہوئے گی انشاءاللہ تعالیٰ کہ وہاں پہ ینگسٹر کے لیے ایک ایڈوائزری سینئر کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوئے. وہ اس کی جو پے ہوئے گی وہ دے کمپنی, گورنمنٹ سٹائبنٹ نہیں دے سکتی, ہم بیک نہیں مانگ سکتے, ہمیں اپنے پاؤں پہ خود کھڑا کرنا پڑے گا اپنے آپ. بیسک چیزیں جو ہمیں بتانے کی ضرورت ہے وہ جو ہم وہاں پہ فیلڈ میں جا کے منشی حضرات سے سیکھتے ہیں وہ پنجاب بار ہمیں سکھائے. انشاءاللہ وہاں پہ ایسے پروگرام سینئرز کو بلا کے کروائیں گے. رانا صاحب خود ادھر وہاں پہ لیکچر دیں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ اس طریقے سے ہم نے ڈرافٹنگ کرنی ہے, اس طریقے سے دعویٰ فائل کرنا ہے, اور ساری چیزیں مینیج کر کے بتائے جائیں گے تو نئے لڑکوں کو سکون ملے. ان کو پتہ ہے کہ ہم ایک لیگل ایتھکس میں آئے ہیں اور یہ پروفیشن فلاڈز ہے, اس کے اندر ہم نے ایتھیکلی کس طریقے سے عدالت میں پیش ہونا ہے. تو یہ جو پروفیشن ہے یہ اللہ تعالیٰ پہ توکل کرنے کا ہے. ہم اللہ کے توکل کے پہ بیٹھے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ہماری نیڈز جو ہیں اللہ نے پوری کرنی ہے, کوئی بندہ پوری نہیں کر سکتا. تو میری کوشش یہ ہے کہ یہ ساری جو لیگل ایتھکس کے ساتھ جو لیگل تعلیم ہے اس کو حاصل کرنے کے بعد بچے کو آگے پریزنٹ کیا جائے گا تو ہمارے امیج کو بھی بہتر کرے گا. اور ہمارے منشور میں بھی یہی ہے کہ جو بزرگوں کا جو 60 سال کی عمر میں چلے جاتے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ میری ویژن یہ ہے ان کے مرنے کا ویٹ نہ کیا جائے, ان کی بزرگی کی حالت میں ان کو بینامولر فنڈ دے دیا جائے. اس رولز کو بھی چینج کرنا چاہیے کہ یہ رول مرنے کے بعد ہی کیوں ہیں. اس موقع کے اوپر لوگوں کے اندر یہ اویئرنیس ضرور آ گئی ہے بلیک بھائی ڈاکٹر صاحب کہ ہم نے پروفیشنل وکیل کو ووٹ دینا ہے. ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ ہمیں 5 سال بعد پچھتانا پڑے کہ جناب کہ ہم نے غلط کام کر دیا. تھینک یو کامران صاحب. ہم یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. جوائے آف جسٹس کافی عرصہ جس کے اوپر کام کیا ڈاکٹر صداقت صاحب کا یہ آئیڈیا تھا. بنیادی طور پہ وہ مسائل جو کہ روزمرہ کے طور پہ لوگوں کو پیش آتے ہیں انصاف کے حصول کے اندر, کہ یہ مسائل پیش نہ آئے. فرم کو لے کے جب ہم نے انیشیٹو لیا کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کے بیسک رائٹس ہیں کیا. تو پے ایز یو گو کا کنسیپٹ بھی ہم نے اسی لیے دیا کہ آپ جیسے جیسے پروسیڈنگس چلتی رہیں گی آپ اسی پروسیڈنگس کا ہمیں چارج کرتے رہیں گے, اور دین جہاں آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہماری سروسز سے مطمئن نہیں ہیں آپ سروسز ٹرمینیٹ بھی کر سکتے ہیں. جب وہ سروس ہم دے رہے ہوں گے ہم اسی کا ہی چارج کریں گے. اگر ہم ڈرافٹنگس کر رہے ہیں تو ڈرافٹنگ کا چارج ہوگا. آرگیومنٹ کی سٹیج ہے ہم آرگیومنٹس کا چارج کریں گے. ایویڈنس کی سٹیج ہے ایویڈنس کا چارج کریں گے. تاریخ پہ جو ایک مقولہ مشہور ہے, آپ کی ادائیگیوں کے معاملے میں عام طور پہ بہت زیادہ لوگ شکوہ کرتے ہیں, کچھ بھی ہڈن نہیں ہوگا. ہماری اس فرم کا جو بیسک کوڈ ہے اٹ از آن آنیسٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی. جب چاہیں آپ چیک کر سکتے ہیں, جو آپ سے بات ہوگی وہ ریٹرن ہوگی, جیسے طے ہوگا ویسے ہی ہوگا. ہمارا جو ایم ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے ٹورڈز ہمارا جو پرسپیکٹیو بنا ہوا ہے ہم نے اس کو چینج کرنا ہے. بہتر طریقے سے ہم نے اپنے شعبے کو اپنی کمیونٹی کو پریزنٹ کرنا ہے, اور پریزنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ پھر انہیں جسٹس بھی دلوانا ہے. عمومی طور پہ شکایت یہ ہے کہ اس کو نہیں معلوم ہوتا کہ اس کا کیس کس پیرائے پہ چل رہا ہے. آپ کی کوئی لیٹیگیشن چل رہی ہے تو آپ اندھیرے میں رہتے ہیں, کمیونیکیشن گیپ ہوتا ہے. ہمارے ساتھ وہ مکمل فیڈ بیک لے سکتا ہے, مکمل طور پہ ہماری کوآرڈینیشن اس کے ساتھ اویلیبل ہوگی. اس کا دائرہ کار پورے پاکستان میں موجود ہو, نہ صرف یہ کہ آپ کو پورے پاکستان کے لیے ہر شہر کے لیے وکلا اویلیبل ہو. ادارے سے زیادہ یہ فورم ہے جو کہ وکلا کے لیے بھی اور کلائنٹس کے لیے بھی ہے. ہم ایسے کیسز کو پریفر کریں گے جو ایکچولی وکٹم ہے اور اس کو لیگل ریلیف چاہیے ہے, اس کو انصاف چاہیے ہے. جو آف جسٹس کا کانسیپٹ ہے وہ ایک پلیٹ فارم ہے. اگر ہمارا پے ایز یو گو کا کانسیپٹ ہے, ہمارا ٹرانسپیرنسی کا کانسیپٹ ہے, یا ہمارا کمپلینٹ ڈیلنگ کا کانسیپٹ ہے, ابھی تک یہ ساری چیزیں ہم آپٹ کر چکے ہیں. اور اس کے لیے ہم لائرز کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ آئیں, وہ ہمارے ساتھ ملیں, جوائے آف جسٹس کا حصہ بنیں, اور جوائے آف جسٹس کے SOPs کو فالو کرتے ہوئے وہ لٹیگیشن کریں اور لوگوں کی داد رسی کریں. بیسک کانسیپٹ تو وہی ہے, ٹوگیدر ایوری ون اچیو مور. ٹیم کانسیپٹ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, سارے مل کے برین اسٹارمنگ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی مشاورت سب کو حاصل ہوتی ہے.
Joy of Justice. To contact, call 0321 476 3786. वेलकम बैक। ब्रेक में हमें एक और हमारे एडवोकेट हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है, राना ज़मीर जेडू साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट। आपका खैर मकदम करते हैं और आप अपने मुतालिक थोड़ा सा बताइए। जी, मेरा एक देहाती बैकग्राउंड से मेरा तल्लक है। तो ये लाहौर के नज़दीकी काना का नवाही गांव है ये। तो मैट्रिक मैंने काना हाई स्कूल लाहौर से किया, उसके बाद ग्रेजुएशन एफसी कॉलेज लाहौर की है और 2003 में मैंने पाकिस्तान लॉ कॉलेज से जो है लॉ की डिग्री ली। तो उसके बाद 2014 में वो वाइस प्रेसिडेंट लाहौर बार एसोसिएशन मॉडल टाउन सीट से इलेक्ट हुआ। तो बार की वेलफेयर का जज्बा रखता हूँ और इंशाल्लाह ताला इलेक्ट होके जो हमारा सोसाइटी में एक एमएच जिसको डिग्रेड करने की कोशिश की जा रही है, तो इसको जो है ना इस एमएच को मैं बहाल करने की कोशिश करूँगा। आई विश यू बेस्ट ऑफ लक। अच्छा जी, मियां अब्दुल जब्बार साहब, इस हालिया इलेक्शन में आपकी क्या सरगर्मियाँ होंगी और कारकर्दगी होगी? पार्टीशन के बाद से लेके 2007 तक वकला का इमेज इतना अच्छा था कि 2007 की जो कैंपेन चली चीफ जस्टिस को हटाने की और उसके बाद बहाल करने की, ये हालात थे कि हमें कोई अगर रिक्शे वाला या टैक्सी वाला मिल जाता तो वो हमें एज अ ऑनर समझता कि आपको मैं फ्री ऑफ कास्ट छोड़ के आऊँगा। और मैं ना, मेरे दोस्तों का अपना मौक़िफ़ है, मेरा अपना मौक़िफ़ है। मैं कहता हूँ कि 0.5% हमारे अंदर कोई दोस्त हैं जिनकी वजह से हमें किसी जगह पे हमारा इमेज में प्रॉब्लम आता है। जहाँ तक आपने कहा जी प्रोग्राम, वो प्रोग्राम 3 किस्म के हैं मेरे। एक तो ये है कि जो मेरे भाइयों ने कहा कि यंगस्टर्स जो हैं उनकी तरबियत, ठीक है जी। हम भी जब नए आए तो हमारी भी तरबियत हमारे सीनियर ने की, पंजाब बार ने नहीं की। पंजाब बार में जिस सीनियर के पास हम गए, उनकी डायरी से हमने 20 केसों की लिस्ट जो है वो पंजाब बार कौंसिल में सबमिट की, जिसकी बुनियाद पे हमें लाइसेंस मिला। तीसरा जो मेरा काम है कि एक ये नौजवान आते हैं, मैं आता हूँ, प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं, हमारे साथ एक सिविल जज बन जाता है बंदा, वो भी अपनी जॉब स्टार्ट कर देता है जी। जब वो एडिशनल सेशन जज होकर रिटायर होता है तो उसको जो है ना 60 साल की उम्र में उसकी तकरीबन 1,20,000 रुपये पेंशन लग जाती है। हाई कोर्ट का जज भी हमसे ही होता है, हमारे से जाता है, हाई कोर्ट का जज बन जाता है। जब वो 60 साल की उम्र में रिटायर होता है तो उसे 5.5 लाख रुपया पेंशन मिलना शुरू हो जाती है। मुझे आप बताएं कि जब मेरा वकील भाई 60 साल का होता है उसको हम क्या देते हैं? जो इन्होंने बताया 16,000 रुपये, वो मरने के बाद, जिंदा नहीं। अच्छा। जिंदा को नहीं देते, जिंदा का कोई मोल नहीं। जिंदा का कोई मोल। उसमें एक मेरे भाई सारे कानून जानते हैं, एक अनपढ़ आदमी एक फैक्ट्री लिमिटेड कंपनी में फैक्ट्री में मुलाजिम होता है ना, तो उसकी कंपनी उसे ओल्ड एज बेनिफिट एक अदारा है पाकिस्तान का, उस पर उसको रजिस्टर करवाती है। 500 रुपया उसका हर साल वो पे करते हैं। 10 बंदे या 20 बंदे हर कंपनी ने करवाने होते हैं। जब जिस दिन वो 60 साल का होता है ना, अगर वो काम करना चाहे या ना करना चाहे, उसको आज के दिन 12,000 रुपया दिया जा रहा है। क्या हम इस काबिल भी नहीं हैं कि हम अपने वकील का 1,000 रुपया सालाना अगर वो जमा करवा दें ओल्ड एज बेनिफिट वालों को, तो क्या हमें 25,000 रुपया नहीं मिल सकता 60 साल की उम्र के बाद? ठीक, कि हम उसके मरने का इंतज़ार करेंगे? ये सारी चीज़ें हैं जो 1976 के जो रूल्स बने, आज तक किसी ने उसको अमेंड करने की कोशिश नहीं की। हमारे दोस्त भाई आते हैं, अपने अपने मकासद होते हैं। मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला हमें कामयाब करे। जैसे ये कैंपेन चली कि जो प्रोफेशनल लोग हैं जो अदालतों में नज़र आते हैं उनको आज लेके आएँ, तो इसको तब्दील करके ये जो चीज़ें हैं ना, इंशाल्लाह करेंगे। ज़मीर साहब, तो आप जैसे मोअज़्ज़ज़ वकला बता रहे हैं, आपके क्या ज़ायम हैं? असल में जो एक मैं समझता हूँ कि ख़ास तबका है जिसका डोमिनेशन हमारी बार पॉलिटिक्स पे भी है, और वकला ने ये सोचना शुरू अब कर दिया है कि अब वो जो ख़ास एक तबके का डोमिनेशन है उसको ख़त्म किया जाए। और यही वजह है कि इस दफ़ा प्रोफेशनल लोगों को वोट दिया जा रहा है। तो इस वक्त ज़रूरत है
बार पे ज़्यादा जो है इस बात का कि ऐसे बंदों को इलेक्ट करें कि अपना वोट जो सेल ना करें, बाज़मीर हों और वकला की जो प्रेस्टेज है, वकला की जो इज़्ज़त है, डिग्निटी है, उसके लिए काम किया जाएगा। और मैं समझता हूँ कि जो वकला एक चूँकि मुआशरे में एक रूल ऑफ लॉ की आवाज़ हमेशा उठाते हैं और ऑल ओवर द वर्ल्ड एक जो प्रिंसिपल है कि माइट इज़ राइट वो प्रिवेल करता है, लेकिन हमारी सोसाइटी में कुछ ज़्यादा है। वकला से ज़्यादा प्रॉब्लम बाकी जो अदारे हैं, जो एजेंसीज़ हैं, पुलिस है, हुकूमत है, जुडिशरी है, चूँकि वकला अवाम के हकूक़ के लिए जद्दोजहद करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जब पंजाब बार कौंसिल में एक जो ज़िम्मेदारी है पंजाब बार कौंसिल की कि सीनियर के साथ साथ एक अकेडमी भी होनी चाहिए जहाँ पे नौजवान वकला उनकी तरबियत की जाए और जिनको ये बावर कराया जाए कि हम रूल ऑफ लॉ के लिए बात करेंगे, हम तशद्दुद का रास्ता नहीं अपनाएंगे और लोगों के हकूक़ की जंग हम लड़ें। मैं ये समझता हूँ। बहुत मेहरबानी। हम मज़ीद सवालात करेंगे अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से, वकला से। अभी एक ब्रेक लेंगे। जॉय ऑफ जस्टिस काफ़ी ऐसा जिसके ऊपर काम किया डॉक्टर सदाकत साहब का ये आइडिया था। बुनियादी तौर पे वो मसाइल जो कि रोज़मर्रा के तौर पे लोगों को पेश आते हैं इंसाफ के हसूल के अंदर, कि ये मसाइल पेश ना आए। फर्म को लेके जब हमने इनिशिएटिव लिया कि लोगों को पता चले कि उनके बेसिक राइट्स हैं क्या। तो पे एज यू गो का कंसेप्ट भी हमने इसीलिए दिया कि आप जैसे जैसे प्रोसीडिंग्स चलती रहेंगी आप उसी प्रोसीडिंग्स का हमें चार्ज करते रहेंगे और देन जहां आपको लगता है कि आप हमारी सर्विसेज से मुतमईन नहीं हैं, आप सर्विसेज टर्मिनेट भी कर सकते हैं। जब वो सर्विस हम दे रहे होंगे हम उसी का ही चार्ज करेंगे। अगर हम ड्राफ्टिंग्स कर रहे हैं तो ड्राफ्टिंग का चार्ज होगा, आर्ग्यूमेंट की स्टेज है हम आर्ग्यूमेंट्स का चार्ज करेंगे, एविडेंस की स्टेज है एविडेंस का चार्ज करेंगे। तारीख पे जो एक मकूला मशहूर है, आपकी अदायगियों के मामले में आमतौर पे बहुत ज़्यादा लोग शिकवा करते हैं, कुछ भी हिडन नहीं होगा। हमारी इस फर्म का जो बेसिक कोड है इट इज़ ऑन ऑनेस्टी एंड ट्रांसपेरेंसी। जब चाहें आप चेक कर सकते हैं, जो आपसे बात होगी वो रिटर्न होगी, जैसे तय होगा वैसे ही होगा। हमारा जो एम है वो यही है कि लोगों के टूवर्ड्स हमारा जो पर्सपेक्टिव बना हुआ है हमने उसको चेंज करना है। बेहतर तरीके से हमने अपने शोबे को, अपनी कम्युनिटी को प्रेजेंट करना है और प्रेजेंट करने के साथ साथ फिर उन्हें जस्टिस भी दिलवाना है। अमूमी तौर पे शिकायत ये है कि उसको नहीं मालूम होता कि उसका केस किस पैराए पे चल रहा है, आपकी कोई लिटिगेशन चल रही है तो आप अंधेरे में रहते हैं, कम्युनिकेशन गैप होता है। हमारे साथ वो मुकम्मल फीडबैक ले सकता है, मुकम्मल तौर पे हमारी कोऑर्डिनेशन उसके साथ अवेलेबल होगी। इसका दायरा कार पूरे पाकिस्तान में मौजूद हो, ना सिर्फ ये कि आपको तो पूरे पाकिस्तान के लिए हर शहर के लिए वकला अवेलेबल हो। दायरे से ज़्यादा ये फोरम है जो कि वकला के लिए भी और क्लाइंट्स के लिए भी है। हम ऐसे केसेस को प्रेफर करेंगे जो एक्चुअली विक्टिम है और उसको लीगल रिलीफ चाहिए है, उसको इंसाफ चाहिए है। जॉय ऑफ जस्टिस का कॉन्सेप्ट है वो एक प्लेटफॉर्म है। अगर हमारा पे एज यू गो का कॉन्सेप्ट है, हमारा ट्रांसपेरेंसी का कॉन्सेप्ट है या हमारा कंप्लेंट डीलिंग का कॉन्सेप्ट है, अभी तक ये सारी चीज़ें हम ऑप्ट कर चुके हैं और उसके लिए हम लॉयर्स को इनवाइट कर रहे हैं कि वो आएँ, वो हमारे साथ मिलें, जॉय ऑफ जस्टिस का हिस्सा बने और जॉय ऑफ जस्टिस के SOPs को फॉलो करते हुए वो लिटिगेशन करें और लोगों की दाद रसी करें। बेसिक कॉन्सेप्ट तो वही है, टुगेदर एवरीवन अचीव मोर टीम कॉन्सेप्ट के ऊपर हम काम कर रहे हैं। सारे मिलके ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं और एक दूसरे की मुशावरत सबको हासिल होती है। Joy of Justice. To contact, call 0321 476 3786. सवालात पूछ रहे हैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से, वकला से, पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शंस के लिए कंटेस्टेंट्स हैं। मैं एडवोकेट निदा असलम साहिबा से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अगला सवाल। सर पहले तो आप सबके आने का थैंक यू। सर मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगी कि जैसे आप लोगों ने बात की अभी कैरियर की, फलाह की, यंगस्टर्स की, हम देखते हैं अभी आप लोगों में माशाल्लाह से आप लोग खुद भी इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं कि वुमेन रिप्रेजेंटेशन के बहुत इश्यूज़ हैं। हमारी बहुत सी बहनें हैं जो इस फील्ड में आ रही हैं, लॉ कॉलेजेस में जब आप जाते हैं तो आप देखते हैं कि उनकी बहुत स्ट्रेंथ मौजूद होती है, लेकिन प्रैक्टिसिंग फील्ड के अंदर हम उनको नहीं देख पाते हैं उस तरह से जिस जज्बे से वो पढ़ रही होती हैं। तो अगर आप लोग इंशाल्लाह अल्लाह में आप लोगों को कामयाब करें, अगर आप लोग इस सीट पर आते हैं, एक रेगुलेटरी बॉडी के तौर पे बैठते हैं, तो आप हमारी वुमेन रिप्रेजेंटेशन के लिए, उनकी सेफ वर्क प्लेस के लिए और उनकी कैरियर बिल्डिंग के लिए क्या करना चाहेंगे? आप लोगों के क्या प्लान्स हैं या आप क्या सोचते हैं कि क्या चीज़ें इम्प्लीमेंट होना चाहिए? मैं इसमें ये कहूँगा कि बेसिकली जो आपका पहला क्वेश्चन है ना
کہ ویمنز ایجوکیشن میں آتے ہیں, آگے سے فیلڈ میں تعداد کم ہوتی ہے, اس میں ان کے کچھ ڈومیسٹک ایشوز بھی ہوتے ہیں. ڈومیسٹک مین کچھ پیرنٹس ایسے ہیں وہ ایجوکیشن کمپلیٹ کرتے ہیں, آگے فیلڈ میں نہیں بھیجتے. ایک چیز یہ آ گئی. سیکنڈ یہ ہے کہ کچھ ہماری بہنوں کی شادی ہوتی ہے, الٹیمیٹلی نیکسٹ فیملی میں جب جاتی ہیں تو وہ بھی لوگ فیلڈ میں نہیں بھیجتے. یہ سمجھے کہ ان کا ڈومیسٹک ایشو ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں ہمیں ویلکم کرنا چاہیے. مین وی بوتھ آر ایکول. جب ایکول ممبر ہیں, ہماری حیثیت سب کی ایکول ہے, لائسنس ہمارا ایکول ہے, تو کام کی اپرچونٹی بھی ایکول ہونی. ڈومیسٹک جو ایشوز ہیں یہ بھی سیف ورک پلیس سے ہی اٹھتے ہیں, کیونکہ ماحول ویسا نہیں ہے, اسی وجہ سے تو وہ پیرنٹس الاؤ نہیں کرتے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ایٹماسفیئر کی جو آپ نے بات کی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, کہ ایک لیڈی لائر جب گھر سے ورک کے لیے نکلے گی, سب سے پہلے ان کو ایشو ہوگا کنونس کا. سیکنڈ ان کو ایشو ہوگا کہ معاشرے کے اندر جب اس نے کام کرنا ہے, جس طرح باقی فیلڈز میں کام ہو رہے ہیں, یہاں پہ وہ سمجھیں ایٹماسفیئر نہیں ہے جہاں پہ پراپرلی کام کر سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب اگر ہم ان کو ویلکم اس فارم میں کریں, جس طرح میں نے پہلے پلان کیا ہے, میرے ایک لرنر بردر نے, ہر بندے کا اپنا فیلڈ ہے, 5 بھائی ہیں, 5 کرا تھا خیر ہے, جس طرح میں نے بات کی ہے کہ جس طرح ڈاکٹرز پروفیشن میں آتے ہیں وہ ان کی پروفیشنل ڈگری ہوتی ہے, ان کو جب ہاؤس جاب دی جاتی ہے, ہاؤس جاب کے اندر ان کو 2 چیزیں انشور کی جاتی ہیں. ایک ان کو انشور کی جاتی ہے اسٹائپنڈ, ساتھ ان کی لرننگ. اسی طرح اگر ہمارے فیلڈ میں بھی وہ ہاؤس جاب ہو جائے, جسٹ لائک ہاؤس جاب ہو جائے, جس کے اندر ان کی پراپر ٹریننگ ہو, جب ہم ان کو پراپر رائٹ دیں گے, مین ان کو لرننگ کا پراپر کوئی ایشو نہیں ہوگا, اکیڈمی موجود ہوگی. فار ایگزامپل وہ کسی سینئر کے پاس نہیں کام کرنا چاہ رہے, ان کے پاس ایٹماسفیئر ہو, وہ ورکشاپ اٹینڈ کر لیں, اکیڈمی اٹینڈ کر لیں, پنجاب بار کے لیول پہ, ڈسٹرکٹ لیول پہ, تحصیل لیول پہ, مین ان کو لرننگ کا ایشو ختم ہو گیا. ساتھ جب ان کو اسٹائپنڈ ملے گا ان کی پروفیشنل ڈگری کے گیس گورنمنٹ لیول پہ, ان کا ارننگ والا ایشو بھی حل ہو گیا. اب بات آ جاتی ہے ایٹماسفیئر کی. اگر ایک وکیل کام جانتا ہو, اس کی لرننگ پراپر ہو چکی ہو, اس کو ارننگ پراپر ہو رہی ہو, تو میں سمجھتا ہوں جب وہ فیلڈ میں جائے گا وہ کانفیڈنٹ ہوگا. اس کو یہ ایشو نہیں ہوگا کہ میں نیو کمر ہوں, کس سے بات کروں گا, کس طرح کروں گا, میرے پاس کلائنٹ کہاں سے آئے گا. وکیل کے پاس کلائنٹ اس وقت آتا ہے جب اس کلائنٹ کو پتا ہو کہ یہ وکیل میرا کام بالکل ٹھیک کرے گا. لیڈی لائر کو یہ ساری پراپر اس کی ٹریننگ, لرننگ, ارننگ کمپلیٹ ہوگی. جب وہ فیلڈ کے اندر پراپرلی جا کے اس کو سرو کریں گی, میں سمجھتا ہوں وہ ایک آج کی خواتین سے بہتر طریقے سے سرو کر پائیں گی. ایز پر مائی اوپینین اس وقت ہمارے فیلڈ میں لیڈیز لائر کے اندر یہ بہت بڑا سکوپ ہے. ان کو پراپر ویلکم کیا جا رہا ہے, ان کو پراپر رسپیکٹ دی جاتی ہے, کیونکہ دیکھیں یہ ہماری بہنیں ہیں, ہماری بیٹیاں ہیں. اگر ہم کو رسپیکٹ نہیں دیں گے تو یہ بہت بڑا فلا ہوگا جو ہم کور نہیں کر پائیں گے. سیکنڈلی یہ لیڈیز لائر کا جو دیگر ایشوز ہیں, جس طرح میں نے ٹرانسپورٹ کی بات کی ہے, اگر وہ بار یونانیمس ہو جائے, جس طرح فار ایگزامپل ہائی کورٹ بار ہماری نے کیا ہوا ہے, وہ الحمدللہ کامیاب چل رہا ہے. ہائی کورٹ بار سے نیچے جاتی ہے وین ہماری جاتی ہے جو سول کورٹ جاتی ہے. بار کے لیول سے ہم کام کریں گے, جس طرح باقی ادارے ہیں, آرمی کو لے لیں, ادر ادارے لے لیں, ان کے ہاسپٹل ہیں, ان کے اپنے شادی ہال ہیں, ان کی باقی فیسلٹیز, کیا ہم بار لیول پہ ایسا نہیں ہو سکتا. ہماری الحمدللہ ملک کے اندر اتنی تعداد ہے کہ ہم ایک کمیونٹی کا حصہ ہیں, اور وہ حصہ ہیں جو سارے پڑھے لکھے ہیں, پروفیشنلز ہیں. تو اس وجہ سے میکسیمم لیول پہ جب آپ اپنی بہنوں کو, بیٹیوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, تو پروفیشن کے اندر میں سمجھتا ہوں معاشرے کے اندر عزت تو آلریڈی بہنوں کی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں اور بھی بڑھے گی, اور آپ کے لیے کام کرنے کا ایٹماسفیئر بھی اچھا ہوگا. میں سمجھتا ہوں جی وہی میرا موقف وہی ہے. بیسک ایم یہی ہے کہ ہر بندے کو, لڑکی لڑکا ایک ہی وکیل کا نام وکیل ہے, اس کو پراپر وکیل بنانا چاہیے. جب تک وہ پراپر وکیل نہیں بنے گا وہ ارننگ نہیں کر سکتا. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو آپ فرما رہی ہیں کہ سہولتوں کی فقدان ہے, پنجاب بار کونسل کو چاہیے کہ جو گورنمنٹ کے ساتھ جو ہمارے ہیں معاملات, اس کے ذریعے ایکولی رائٹ کے ساتھ تو بات ہوتی ہے, مگر جو ایک اسپیسیفکلی لڑکیوں کو رائٹ زیادہ ہے, ان کو پراپر طریقے سے وہ بار روم نہیں ہیں جو ہونے چاہیے. ہمارے ہاں بھی لائرز کمیونٹی میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ لیڈیز کو آگے آنا چاہیے, ان کو پہلا رائٹ دینا چاہیے. اگر وہ روسٹر پہ ہم کھڑے ہیں تو اگر میری باری پہلے ہے تو میں کوشش کرتا ہوں کہ پہلے آپ لیڈی کی باری پہلے آ جائے. ہم لوگوں کی کوشش ہے کہ وہاں پہ کمیونٹی کے لیے سوچیں جا کے, اور ان کے لیے عمل کریں, کام کریں. جب ہم وہاں پہ جا کے یہ سوچیں کہ جو کویشچن میری بہن نے کیا ہے, یہ میرے اندر کا کویشچن ہے کہ یار ہم نے سوچنا کب ہے, جب ہمیں کوئی عہدہ ملتا ہے یا جب کوئی اپنے طور پہ سوچتے ہیں تو یہی سوچیں کہ ہم نے کمیونٹی کے لیے بہتری کیسے کرنی ہے. لائرز کمیونٹی کے لیے رہائشی کالونی بھی حاصل کرنی ہے, وکلا کے لیے ہم نے وہ ہاسپٹل کا بھی بندوبست کرنا ہے, وکلا کے لیے جو کمیونٹی سینٹر بنانے ہیں وہ بھی بنانے ہیں. بار روم کی حالت بڑی ابتر ہو چکی ہے, اس کے لیے ایک علیحدہ جگہ چاہیے, وہاں پہ لیڈیز بار روم بھی پراپر طرح کا بنا ہوئے جس میں وہ اپنی پرائیویسی میں بیٹھ سکیں. کوئی کہ وہاں پہ موقع ہی نہیں ہے, مواقع ہی نہیں دیے گئے کہ وہ آگے پریکٹس کر سکیں ایکولی.
وہاں پہ موقع ملنے چاہیے. ہمارے ہاں وہ جو معذور ہے اس کے لیے وہ چیئر لانے کا بندوبست نہیں ہے عدالتوں کے اندر. سب سے پہلی پرابلم تو یہ ہے. گورنمنٹ کے اوپر جا کے جب تک ہم پریشر نہیں کریں گے وہ چیزیں نہیں مل سکتی. وہاں پہ پریشر ہی کوئی اور طرح کا ہے. ریسنٹ ایک واقعہ ہوا ہے, میں اس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی کہ آئی بلیو کہ ارننگ اور لرننگ والی بات تو آپ دونوں کی ٹھیک ہے, آئی ریسپیکٹ کہ واقعی یہ بات ٹھیک ہے کہ ارننگ اور لرننگ ہو تو چیزوں میں بہت بہتری آتی, لیکن اسٹل وومن ہیو ٹو فائٹ دیم سیلفس کہ وہ اپنا مقام لے سکیں. ابھی ریسنٹلی جسٹس عائشہ ملک کی کورٹ میں ایک وکیل صاحب پیش ہوئے ہوئے تھے اور کنٹینیوسلی وہ جب آرگیومنٹس کر رہے تھے تو ہی واز ٹاکنگ اباؤٹ مس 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 مس. جب ریپیٹڈلی وہ مس مس کہتا رہا تو جسٹس عائشہ ملک نے اس کو لٹرلی ٹوکا اینڈ شی سیڈ کہ آئدر آئی ایم یور لیڈیشپ اور یور آنر. تو سر یہ ایک مقام لینا ہمارا اس طرح سے نہیں ہے کہ ہم لڑ کے وہ مقام لیں. یہ آئی بلیو کہ لیگل ایتھکس میں اور ہماری ریگولیٹری باڈیز کو سکھانا چاہیے, ینگ لائرز باقی سب کو, سینئرز آبویسلی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, لیکن اسٹل وومن کو اپنا مقام لینے کے لیے خود لڑنا پڑتا ہے. عبدالجبار صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ ہر جگہ پہ ہماری قومی اسمبلی ہے, اس میں خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں, ٹھیک ہے جی. صوبائی اسمبلی ہے, اس میں مخصوص نشستیں ہیں جی. ہماری پنجاب بار کونسل میں بھی اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے, میں ان کو مخصوص نشستیں لے کے دوں گا. میری بہنیں آج کمپین کر رہی ہیں جو ہمارے مقابلے پہ الیکشن لڑ رہی ہیں جی. مجھے بتائیں, یہ میری بہن بتائے کہ ان کو کیا وہ پراپر ہماری طرح کمپین کر سکتی ہیں؟ نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے جی. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ سب سے پہلے ان کو ان کا مقام دلایا جائے جی. جہاں ان کا مقام یہ ہے کہ اگر 75 سیٹیں ہیں پنجاب بار کونسل کی تو اس میں خواتین کی زیادہ نہیں, میں کہتا ہوں 10 سیٹیں خواتین کی ہونی چاہیے جی. اسی طرح پاکستان بار کونسل میں بھی 1 سیٹ خواتین کی ہونی چاہیے جی. جتنی بلخ میں خواتین اس شعبے میں آ رہی ہیں, ان کی نمائندگی کے بغیر ہم اب چل ہی نہیں سکتے. یہ عبدالجبار صاحب جو اپنا پنجاب یونیورسٹی ہے یا میڈیکل کالجز ہیں یا دیگر لاء کالجز بھی ہوں گے, ان میں ایک میرٹ بنتا ہے اور اس میں اس بات سے مستثنا کہ کوئی میل ہے یا فیمیل ہے وہ میرٹ پہ آ جاتے ہیں. تو کیا پنجاب بار کاؤنسل میں جو 75 سیٹس ہیں ان پہ خواتین میں اگر دم ہے, بٹ ہمارا شاید معاشرہ جو ہے اس میں کوئی کمی ہے؟ نہیں, ہمارے قوانین میں کمی ہے. قومی اسمبلی میں کوئی اور قانون دیکھا جاتا ہے, صوبائی اسمبلیوں میں اور قانون دیکھا جاتا ہے. جو الیکشن پچھلا ہوا نا اس میں میرا حال 3 لیڈیز تھیں پورے پنجاب سے, ٹھیک ہے جی. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ چونکہ پاکستان بار کونسل کا اگر الیکشن ہوتا ہے جی اس میں وہ دیکھتے ہیں جناب نیچے سے ہم لوگ پنجاب بار والے ووٹ ڈالتے ہیں, اسی طرح ان کا بھی جو الیکشن ہے وہ ڈائریکٹ ہو سکتا ہے کہ خواتین کی جتنی تعداد ہے اس کے مطابق ان کو ان کا رائٹ جو ہے دیا جائے. رانا ضمیر صاحب آپ فرمائیے گا کہ اس وقت ایگزسٹنگ پنجاب بار کاؤنسل میں یا پاکستان بار کاؤنسل میں کتنی خواتین موجود ہیں رائٹ؟ جی پنجاب میں تو غالباً 3 ہیں. تو جس لیڈی نے بھی اپنے آپ کو پٹ کیا ہے, جس میں ہمت تھی, انہوں نے الیکشن کانٹیسٹ کیے ہیں اور بار ایسوسی ایشن نے ہمیشہ ان کو ویلکم کیا ہے. بہت مہربانی. میرا خیال ہے آپ سعد سلمان کچھ پوچھنا ضرور چاہ رہے ہوں گے تو پلیز. سر جس طرح بھی آپ نے بات کی کہ یہ لیگل ایتھکس کی اور جب ینگ لائرز آتے ہیں تو ان کو کمپنسیٹ نہیں کیا جاتا, لیکن آپ نے کہا کہ نہیں کرنا چاہیے, آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں لرننگ کی طرف جانا چاہیے, زیادہ ارننگ ہو ہی جائے گی. لیکن جس طرح آپ کہتے ہیں کہ لیگل ایتھکس ہیں تو ایز اے پنجاب بار میں الیکٹ ہونے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹیپس کیا ہوں گے وہ کہ جو ان کی ٹریننگ کے لیے لیے جائیں, کہ جنہیں کس طرح ٹرین کیا جائے گا, کہ کیا ان کی ٹریننگ ہو, آیا انہیں کوئی چھوٹے کیسز دے دیے جائیں یا کوئی اس طرح کی چیز, مطلب کوئی اسٹارٹ کے لیے کوئی انہیں اسسٹ کرنے کے لیے کوئی ادھر وہ جا کر کوئی اپنا مطلب ایک انہیں سکھایا جائے کہ فائلنگ کس طرح کرنی ہے, کیا کرنا ہے, کوئی مطلب اسٹیپس کیا ہوں گے بیسکلی. اس میں آپ بیسکلی دیکھیں جی, آپ میں جو بات کر رہا تھا لرننگ اور ارننگ والی, لرننگ کیا ہے, ایک سول جج اپوائنٹ ہوتے ہیں, ان کی فرسٹ ٹریننگ شروع ہو جاتی ہے. اس ٹریننگ میں ان کو سارا کچھ بتایا جاتا ہے کہ آپ نے ورک کیسے کرنا ہے, مین اس پوائنٹ آف ویو سے ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے. اس طرح کے وکیل بن گیا, ان وکیل صاحب کو ٹریننگ دینی ہے. ہماری جوڈیشل اکیڈمی جس طرح ہماری لائرز اکیڈمی ہونی چاہیے, لائرز اکیڈمی کے اندر ان کو پراپر ٹریننگ دی جائے. اس طرح ان کو ہیڈ وائز جو ہماری بیسک نیسیسٹیز ہیں یا چھوٹے پیٹی کیسز ہیں
उनकी तरफ उनकी ट्रेनिंग की जाए ताकि जब वो फील्ड में प्रॉपरली जाकर सर्व करें तो उनको ये प्रॉब्लम ना हो। फॉर एग्जांपल मैं मुलज़िम का वकील हूँ तो मैंने किस साइड पे खड़े आना है, मैं मुद्दई का वकील हूँ मैंने किस साइड पे खड़े आना है, अगर मैं मुलज़िम का वकील हूँ प्री अरेस्ट बेल पे हूँ तो मुझे कौन सी ग्राउंड्स लेनी है, ये बेसिक बुनियादी ज़रूरत है। मेरा मकसद ये है कि जो रेगुलेटरी बॉडी है उसको मॉनिटर करना चाहिए कि ये जो LDA है या बाकी जितने भी सरकारी इदारा जात है इन्होंने अपने केसेस किसी न किसी वकील को देने हैं। सीनियर के साथ एक जूनियर को अटैच कराना मेरी जिम्मेदारी है, मैं सोचना यही चाहता हूँ, मेरा अमल करूँगा इस पर। उस एडवाइजरी के अंदर मेरा कोई राइट नहीं है, मेरी प्रैक्टिस के अंदर वो एडवाइजरी नहीं ज़रूरत मुझे। अभी हमारे यहाँ बहुत सारे मेंबर्स अपने ऊपर एडवाइजरियाँ लेके बैठे हुए हैं, इनके ऊपर आपने चेक रखना है, इनके ऊपर चेक रख सकती है हमारी मदर बॉडी, रेगुलेटरी बॉडी है, वो अपनी फॉर्म्स को खींच देगी, आपका लाइसेंस सस्पेंड हो जाएगा। या आपने ये 2 से ज़्यादा एडवाइजरी नहीं रखनी है, रखनी है तो इसके साथ 10 बंदे हमारे अटैच करें जो 6 माह टर्म पीरियड के लिए हमारे पास आए हुए हैं, उनको पता चले कि आपने सिखाया कैसे, सीखना कैसे, आना कैसे, जाना कैसे, और वो आप तक 5 साल तक वो एडवाइजरी रहे उस लड़के के पास। उसके बाद अगली चेंज करवाने का मेरा प्रोसेस है। इसमें आपको अर्निंग लर्निंग दोनों चीज़ें आ जाएंगी, गवर्नमेंट के साथ बाकी चीज़ें फंडिंग ज़्यादा चीज़ है। आपको जब प्रैक्टिस मिलेगी ना कानून के अंदर कि आपने केस में से क्या अर्न किया है, आप आगे बहुत अच्छा वकील बनेंगे और आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब्दुल जब्बार साहब। डॉक्टर साहब मेरा मौक़िफ़ इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि आप जब इनको लर्निंग और अर्निंग दोनों इकट्ठा देना चाहते हैं, उसमें हमने मेरा जो प्लान है वो ये है कि हमने बुनियाद से शुरू करना है। बुनियादें 2 हैं। अगर कोई बच्चा सिविल साइड पे जाना चाहता है तो हम उसको कहेंगे, हुकूमत से हम एडवाइस करेंगे कोई भी एग्रीमेंट जो है वो 2 वकला की नुमाइंदगी के बगैर नहीं लिखा जाएगा, और 5 साल की प्रैक्टिस तक वो वकील उसको अटेस्ट करेगा और उसकी एक फ़ीस जो है वो मुकर्रर की जाएगी। दूसरी बात, आप मजिस्ट्रेट के पास चले जाएं, आप सेशन कोर्ट्स में चले जाएं, आज हज़ारों ट्रायल ऐसे हैं जिसमें हम इनको स्टेट काउंसिल मुकर्रर करवा सकते हैं, जिसमें लोग गरीब हैं, जिनमें लोग अपनी तरफ से वकील पेश करने की इस्तात ही नहीं रखते। जो बच्चे की 5 साल के अंदर प्रैक्टिस होगी उसको मजिस्ट्रेट जो है वो स्टेट काउंसिल अपॉइंट करेगा। आप भी करते हैं, उसमें जो आपको पैसे मिलते हैं वो कभी भी मैंने किसी को मिलते नहीं देखे, ठीक है। उसका एक प्रोसेस लंबा है, उस प्रोसेस को बिल्कुल शॉर्ट करेंगे कि जिस बच्चे ने एक जो है ट्रायल मुकम्मल कर लिया है उसका वो सर्टिफिकेट जाके पंजाब हुकूमत को देगा, उसकी फ़ीस उसके अकाउंट में आ जाएगी। ये हैं इनको अकोमोडेट करने के तरीके, इनको काम भी आए और इनको पैसे भी आए। ये है सबसे आसान तरीका जो हम कर सकते हैं, जो आसानी से हो सकता है, जो मुमकिन है और दूसरे मुल्कों में हो रहा है। गुड इनफ अब्दुल जब्बार साहब। ज़मीर साहब आपका टेक? जी, पाकिस्तान में मेरे ख्याल है कोई ऐसा अदारा नहीं है जिसको मास्व है, जो हमारे बार काउंसिल्स हैं, बार के अदारे कि जिसमें बजट में वो ख्वाह प्रोविंशियल हो या फेडरल हो, जिसमें बजट एलोकेट नहीं किया जाता है इसको। तो हुकूमत की ये कभी भी ये वकला के साथ ये विक्टिमाइज़ करती रही है सिर्फ़ इनको कमज़ोर करने के लिए कि ये ऐसे ही इनके हालात रहें, ये ऐसे ही पिसते रहें, इनके मसाइल ऐसे ही रहें, ये अपने मसाइल में बटे रहें। तो अगर बजट में इन बजट एलोकेट हो जाए तो इस पे बहुत सारे मामलात हम हल कर सकते हैं। और एक हैरानगी की बात यह है कि आज तक किसी ने आवाज़ भी नहीं उठाई इस मतलब। जब हमें बजट एलोकेट होंगे, जो सालाना बजट होते, तो उसमें बहुत सारे मामलात हैं हम खुद हल कर सकते हैं। तो यंगस्टर के हवाले से अगर करना चाहें तो बहुत सारे हम खुद भी ऐसी पॉलिसीज़ वज़ा कर सकते हैं जिसमें इनको अकोमोडेट किया जा सके। और जो अकोमोडेट होना है वो फंडामेंटल नहीं है, उसकी सेकेंडरी हैसियत है। बेसिकली एक वकील का मुआशरे में मुकाम जो है वो लोगों की खिदमत होता है, रूल ऑफ लॉ के लिए काम करना होता है। ये एक इसको जॉब के तौर पे नहीं, हम नौजवान वकला को भी इसको जब इनको वज़ाइफ मिलेंगे उस लिहाज से तो इनमें काम करने की शायद वो लगन ना रहे। यानी बार काउंसिल ऐसी पॉलिसीज़ वज़ा करे
जिस में इनको अकोमोडेट तो किया जा सके लेकिन इनका फोकस जो है वो काम सीखने पे हो और ख़िदमत करने पे हो। यानी प्राइम ऑब्जेक्ट जो है वो खिदमत होना चाहिए, अर्निंग नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल में। तो जैसे मुख्तलिफ कोर्ट्स में सारा दिन लोकल कमीशन अपॉइंट होते रहते हैं, ठीक है, तो ऑक्शंस में कमीशन अपॉइंट होते रहते हैं, तो वो एक ख़ास तबका है जो जजेस की डिस्क्रिप्शन होती है जो उनसे वो करवाता है कि जी फ़लाँ को कर दें, फ़लाँ को कर दें। तो जितने केसेस में वहाँ पे लोकल कमीशन अपॉइंट होने होते हैं या ऑक्शंस होने होते हैं, तो वो बार काउंसिल का मैंडेट होना चाहिए कि वो वहाँ पे उनको लिस्ट भेजे और बार काउंसिल ये डिसाइड करे कि किस किस जो नौजवान वकला हैं जिनकी 5 साल तक प्रैक्टिस है, तो इनको ये काम देना है ताकि इनके जो मुआशी मसैल हैं ये भी हल हो सके। सर एक छोटी सी बात आपसे पूछना चाहूँगी मैं कि यंग वकला जब आते हैं, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, कोई भी जो फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं, उनके लिए अपनी फील्ड का तयन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है और वो एकदम किसी के साथ अटैच भी अगर हो जाते हैं और स्पेसिफिकली लीगल ड्राफ्टिंग के ऊपर, जैसे आप लोगों ने भी बात की कि उनकी लर्निंग के ऊपर, तो लीगल ड्राफ्टिंग बहुत वीक होती है, चाहे वो 5 साल भी क्यों ना गुजर जाए। बहुत से वकला हमारे ऐसे हैं जिनको लीगल ड्राफ्टिंग खुद से नहीं करनी आती क्योंकि उनको वो चीज़ सिखाई नहीं जाती। जब वो अपनी लर्निंग में या अपने अर्निंग में चले जाते हैं तो वो बाहर से टाइपिंग करवा रहे हैं, ड्राफ्ट्स बनवा रहे हैं, पर वो खुद नहीं कर पा रहे और उनको अपनी फील्ड्स तयन नहीं की हुई है। उनको नहीं पता कि उनका इंटरेस्ट अगर क्रिमिनल में है तो वो सिविल में खप रहे हैं कि उधर का काम सीख रहे हैं, उनको पता ही नहीं है कि हमने क्या करना है। तो बहुत से साल ऐसे ज़ाया होते हैं। क्या इस पर भी काम करना ज़रूरी है? जी बिल्कुल, इस पर काम करना ज़रूरी है और अवेयरनेस देनी ज़रूरी है जो आने वाले वकला हैं कि भाई आपका उनको पहले से जब वो फील्ड में आते हैं तो उनको अवेयरनेस एक लिहाज से, जो जैसे मेरे भाई इरफान तारड़ साहब फरमा रहे थे कि जो हमारी जो जिस तरह जुडिशल एकेडमी होती है, वकला एकेडमी इस तरह की हो और उनको मेंटली प्रिपेयर करे कि आपने कौन सा फील्ड चूज़ करना है या आपने दोनों करने हैं और आपने किस अंदाज से काम सीखना है। तो ये सारी जिम्मेदारी उस लिहाज से जो वकला की हम एकेडमी का जो हम इंशाल्लाह ताला सारे जो इलेक्ट होंगे वहाँ पे हम ये काम करेंगे इस लिहाज से। बहुत मेहरबानी जनाब, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से पलट के आते हैं और फिर लास्ट अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से बात करेंगे और फिर आज के लिए वाइंड अप करेंगे। जॉय ऑफ जस्टिस काफ़ी अर्सा जिसके ऊपर काम किया डॉक्टर सदाकत साहब का ये आइडिया था। बुनियादी तौर पे वो मसाइल जो कि रोज़मर्रा के तौर पे लोगों को पेश आते हैं इंसाफ के हसूल के अंदर, कि ये मसाइल पेश ना आए। फर्म को लेके जब हमने इनिशिएटिव लिया कि लोगों को पता चले कि उनके बेसिक राइट्स हैं क्या, तो पे एज यू गो का कंसेप्ट भी हमने इसीलिए दिया कि आप जैसे जैसे प्रोसीडिंग्स चलती रहेंगी आप उसी प्रोसीडिंग्स का हमें चार्ज करते रहेंगे और देन जहां आपको लगता है कि आप हमारी सर्विसेज से मुतमईन नहीं हैं, आप सर्विसेज टर्मिनेट भी कर सकते हैं। जब वो सर्विस हम दे रहे होंगे हम उसी का ही चार्ज करेंगे। अगर हम ड्राफ्टिंग्स कर रहे हैं तो ड्राफ्टिंग का चार्ज होगा, आर्ग्यूमेंट की स्टेज है हम आर्ग्यूमेंट्स का चार्ज करेंगे, एविडेंस की स्टेज है एविडेंस का चार्ज करेंगे। तारीख पे जो एक मकूला मशहूर है, आपकी अदायगियों के मामले में आमतौर पे बहुत ज़्यादा लोग शिकवा करते हैं, कुछ भी हिडन नहीं होगा। हमारी इस फर्म का जो बेसिक कोड है इट इज़ ऑन ऑनेस्टी एंड ट्रांसपेरेंसी। जब चाहें आप चेक कर सकते हैं, जो आपसे बात होगी वो रिटर्न होगी, जैसे तय होगा वैसे ही होगा। हमारा जो एम है वो यही है कि लोगों के टूवर्ड्स हमारा जो पर्सपेक्टिव बना हुआ है हमने उसको चेंज करना है। बेहतर तरीके से हमने अपने शोबे को, अपनी कम्युनिटी को प्रेजेंट करना है और प्रेजेंट करने के साथ साथ फिर उन्हें जस्टिस भी दिलवाना है। अमूमी तौर पे शिकायत ये है कि उसको नहीं मालूम होता कि उसका केस किस पैराए पे चल रहा है, आपकी कोई लिटिगेशन चल रही है तो आप अंधेरे में रहते हैं, कम्युनिकेशन गैप होता है। हमारे साथ वो मुकम्मल फीडबैक ले सकता है, मुकम्मल तौर पे हमारी कोऑर्डिनेशन उसके साथ अवेलेबल होगी। इसका दायरा कार पूरे पाकिस्तान में मौजूद हो, ना सिर्फ ये कि आपको पूरे पाकिस्तान के लिए हर शहर के लिए वकला अवेलेबल हो, दायरे से ज़्यादा ये फोरम है जो कि वकला के लिए भी और क्लाइंट्स के लिए भी है। हम ऐसे केसेस को प्रेफर करेंगे जो एक्चुअली विक्टिम है और उसको लीगल रिलीफ चाहिए है, उसको इंसाफ चाहिए है। जॉय ऑफ जस्टिस का कॉन्सेप्ट है वो एक प्लेटफॉर्म है। अगर हमारा पे एज यू गो का कॉन्सेप्ट है, हमारा ट्रांसपेरेंसी का कॉन्सेप्ट है या हमारा कंप्लेंट डीलिंग का कॉन्सेप्ट है, अभी तक ये सारी चीज़ें हम ऑप्ट कर चुके हैं और उसके लिए हम लॉयर्स को इनवाइट कर रहे हैं कि वो आएँ, वो हमारे साथ मिलें, जॉय ऑफ जस्टिस का हिस्सा बने और जॉय ऑफ जस्टिस के SOPs को फॉलो करते हुए वो लिटिगेशन करें और लोगों की दाद रसी करें। बेसिक कॉन्सेप्ट तो वही है, टुगेदर एवरीवन अचीव मोर, टीम कॉन्सेप्ट के ऊपर हम काम कर रहे हैं, सारे मिलके ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं और एक दूसरे की मुशावरत सबको हासिल होती है। Joy of Justice. To contact, call 0321 476 3786.
کیونکہ ہمارے لائرز نے آپ سے بہت تفصیل سے بات چیت کی، میں سب سے فرداً ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے ووٹر سے مخاطب ہوں اور ان کو اپیل کریں سو دیٹ دے شوڈ ووٹ یو اینڈ وائی دے شوڈ ووٹ یو. میں تمام رسپیکٹڈ ممبران سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں اور پروفیشن کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، ویلفیئر آف بار کے لیے کرنا چاہتا ہوں. آپ مجھے ووٹ دیں، انشاءاللہ آپ کا دیے مان کو اعتماد کو بڑھاؤں گا اور کبھی لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دوں گا، اور اس کالے کوٹ کی رسپیکٹ کے لیے ہمیشہ کھڑا تھا، کھڑا ہوں، کھڑا رہوں گا. بہت مہربانی. جی کامران. میری ہمبل سبمیشن ہے دوستوں سے، آپ سے، کہ میں بھی آپ کے سامنے ہوں، گزشتہ 19 سال سے پریکٹس میں ہوں، اور میں ہمبل سبمیشن کروں گا کہ مجھے ووٹ دیں، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کی دی ہوئی روشنی کو چراغوں سے آگے لے کے جاؤں گا. بہت شکریہ. عبدالجبار سے. جی میں رول آف لا کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، وکلا کی ڈگنیٹی کے لیے، وکلا کے کالے کوٹ کی عزت کی بحالی کے لیے کوشش کرنا چاہتا ہوں. آپ لوگوں کا شکریہ ہوگا کہ آپ میرے جیسے یا جو بھی لوگ پریکٹسنگ لائر ہیں ان کو ووٹ دے کے کامیاب کریں تاکہ ہم سب کا مستقبل جو ہے نا وہ محفوظ ہو سکے. تھینک یو. رانا ضمیر سے. تو میں نے پہلے بھی الحمدللہ پریکٹیکلی یہ کر کے ثابت کیا ہے کہ میں دوستوں کی خدمت کر سکتا ہوں اور اس سے بہتر انداز میں خدمت کا جذبہ رکھتا ہوں. مجھے دوست ووٹ سپورٹ کریں تو میں انشاءاللہ تعالی دوستوں کے لیے مایوسی کا باعث نہیں بنوں گا، بار کے وقار کے لیے کام کروں گا، اور جو کچھ مجھ سے ہو سکا بہتری کے لیے وہ میں کروں گا. تھینک یو سر. بہت مہربانی. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. وی وش یو بیسٹ آف لک. اور جو ہے جسٹس کے فورم سے ہمارے تمام وکلا آپ کے لیے دعا گو ہیں، اور پروبیبلی جو بیسٹ مین سمجھیں گے، بیسٹ لیڈی سمجھیں گے، دے ول ووٹ فار دیم. آل دا ویری بیسٹ.